मीडिया सर्वस चैनल यूट्यूब ते चल दाएं यजदानी शहीद मीडिया सर्वस बस ठीक जी छोड़ो अस्सलामु अलैकुम अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ مہینہ رمضان دا جدے وچ نازل کیتا گیا ہے قرآن ہدایت واسطے لوکاں دے تے واضح دلائل نے ہدایت تے فرقان وچوں جیڑا بندہ اس مہینے چ اپنے گھر ہوے اونوں چاہیدا ہے ایدے ضرور روزے رکھے تے جیڑا بیمار ہے یا مسافر ہے او دن گنی جائے ارادہ رکھدا ہے اللہ تواڈے نال آسانی دا اللہ پاک تنگی دا ارادہ نہیں رکھدے اور تاکہ تسی پورے گن لو دن اور تاکہ بڑائی بیان کرو اللہ دی اس چیز دے اتے جو تانوں نے ہدایت دتی ہے اور تاکہ تسی اللہ پاک دا شکریہ ادا کرو ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ جل جلالہ دی ذات واسطے بے شمار ان گنت درود و سلام سید الاولین والآخرین امام کائنات حضرت محمد الرسول اللہ سارے کہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے قرآن پاک دیکھ دوسرے پارے وچوں ایک آیت مبارکہ تواڈے سامنے پڑھی ہے اللہ پاک اگے دعا ہے اللہ صحیح بیان کرنے دی توفیق عطا فرمائے اور مینو اور تسانو سبنانو مولا کریم عمل دی توفیق عطا فرمائے اج ماہ رمضان دا تیسرا جمعۃ المبارک بڑی تیزی دے نال اے برکتاں والا رحمتاں والا مہینہ گزریا جا رہے ہیں دعا کرو باقی جڑے دن رہ گئے نے اللہ پاک صحیح مانے اچھے دی قدر دی توفیق عطا فرمائے نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین چے
तशरीफ फरमासन। आप सहाबाच एवें फपदे सन जिमें आसमान का चन्न सितारे च फपदा। आपने एक दिन बैठिया बैठिया ना मेरे मुस्तफा ने सहाबा इकराम के सामने बनी इसराइला दिया बनी इसराइलिया दे चार बंदियां दा तज़किरा कीता। जनाबे अयूब अलैहिस्सलाम, जनाबे ज़करिया अलैहिस्सलाम, हिज़कील अलैहिस्सलाम, हज़रत यूशा बिन नून, चारा बंदियां दा आमना दिलाल सारी कायनात दे सरदार ने तज़किरा फरमाया। आप फरमाते ने कि बनी इसराइल अंदर ये चार अल्लाह दे बंदे ऐसे गुजरे ने जिन्ना ने 80 साल तक अख झपकन दे बराबर भी अल्लाह की नाफरमानी नहीं की, यानी कि इन्ना चेर अल्लाह की इबादत ही गुजार दिता है। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन बड़े परेशान हुए कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साढ़िया तो इनिया उम्र ही नहीं, असी तो इस मुकाम तो पिछे रह गए, ना 80 साल होन ना 80 साल अल्लाह की इबादत करिए ना एडी शान लईए। तो सहाबा परेशान होन आसमान वाले नूं ये बात वारा नहीं खांदी। एक एक सहाबी अल्लाह पाक नूं बड़ा प्यारा, एक एक नबी पाक दा ना सहाबी अल्लाह नूं बड़ा प्यारा सी। अल्लाह ने आसमान तो ना फौरन कुरान नाज़िल फरमाया। अल्लाह फरमांदे ने इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कदर वमा अदराका मा लैलतुल कदर लैलतुल कदर खैरुम मिन अल्फ शहर। अल्लाह पाक फरमांदे ने ए मेरे महबूब जी अपने साथियों नूं कह दियो परेशान होने की लोड़ कोई नहीं, उन्हां दे 80 साल एक पासे 80 साल की इबादत एक पासे। महबूबा मैं तेरी उम्मत नूं एक रात दे दित्ती है, जेड़े बंदे उस रात जाके मेरिया इबादतां कर लैणगे, कुरान पढ़ लैणगे, जिक्र अज़कार कर लैणगे, नफल नवाफल पढ़ लैणगे। अल्लाह पाक फरमांदे ने महबूबा मैं उस बंदे नूं 80 साल नालों भी वध के सवाब दे छड्डांगा। क्यों जी, कुजा एक रात एक पासे, कुजा 80 साल एक पासे, कितनी बड़ी शान है इस उम्मत की। दुआ करो न अल्लाह और रात किस्मत फरमा दे ते ओ रात उन आन वाली जे ओ जड़ी 80 साल बेहतर रात है न। हजार महीने नाल कुरान कहंदा है इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिल कदर। ए मेरे महबूब जी असा कुरान नू लैलतुल कदर च नाज़िल कीता, कदरां वाली रात इज्जत वाली रात च नाज़िल कीता। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु मेरे नबी दा पतरेर, नबी पाक दा लाडला ते प्यारा सहाबी जिन्हों नबी पाक ने दुआ की थी
अल्लाह मेरे सहाबी नू दीन भी समझाता फरमा दे। एक बंदा अब्दुल्ला इब्ने मसूद को पुछदा है, अब्दुल्ला बिन मसूद जी अल्लाह अब्दुल्ला बिन अब्बास जी अल्लाह पाक ने कुरान ताम 23 साल च नाजल किया, 23 साल च मुकम्मल होया है, ते नाले अल्लाह का कुरान दसदा पिया है कि मैं कदरां वाली रात च नाजल किया है, लैलतुल कदर के अंदर नाजल किया है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला नूं फरमांदे ने, अल्लाह पाक ने लोहे महफूज विचों इस कुरान नूं जुदा करके बैतुल इज्जत यानी के पहले आसमान ते एक इज्जत वाली जगह ते महफूज करके रख लिया। फिर जिवें जिवें मेरे मुस्तफा नूं लोड़ां पैंदियां गईयां अल्लाह कुरान नाज़िल फरमांदे गए। लोहे महफूज विचों अल्लाह पाक ने कुरान इको रात ही नाज़िल किया, बल्कि रमजान नू शर्फ जनाब इब्राहीम अलैहि सलाम ते अल्लाह पाक ने सहीफे नाज़िल किए ते वह भी माह रमजान के अंदर। जे जनाब मूसा अलैहि सलाम ते तुरात नाज़िल की वह भी माह रमजान के अंदर। जे जनाब दाऊद अलैहि सलाम ते जबूर नाज़िल की वह भी माह रमजान के अंदर। जनाब ईसा अलैहि सलाम ते इंजील नाज़िल की वह भी माह रमजान के अंदर। ते जे मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद सारी कायनात दे सरदार ते अल्लाह पाक ने कुरान नाज़िल फरमाया ते ए भी माह रमजान दे अंदर। माह रमजान दियां आखरी दसां रातां च एक रात जिन्हों लैलतुल कदर कहंदे ने इज्जत वाली रात, जिदे बारे च अल्लाह दे कुरान ने दस्या अल्लाह दे अल्लाह पाक फरमांदे ने ओ इक्को ही रात हजार महीने नालों बेहतर है। जिहड़ा बंदा उस रात जाके अल्लाह दियां इबादतां करदा है अल्लाह दे पाक पैगंबर फरमांदे ने अल्लाह पाक ओदी जिंदगी दे सारे गुनाह माफ फरमा दिंदे ने। जदों लैलतुल कदर आंदी है एना दसा दिना चाणी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माह रमजान के आखिरी दस दिन इतकाफ किया। इतकाफ करना जेड़ा है ना ये सुनते मुअक्कदा है, दो इतकाफ ने। मैं इस वास्ते तुहानू समझाने लगा कि कई दोस्तों ने इतकाफ बहना अल्लाह तौफीक दे दे। एक इतकाफ है फर्ज और एक इतकाफ है सुन्नत। फर्ज इतकाफ केड़ा है, कोई बंदा नजर मनता है कि या अल्लाह मेरा फलाना काम हो जाए मैं इन्ने दिन इतकाफ बवांगा, इनू कहंदे ने फर्ज इतकाफ। सही बुखारी च लिखे है हजरत उमरे फारूक रजी अल्लाह तआला हो उन्हें जहलीयत के दौर नजर मनी कि मैं इतकाफ बांगा, मुसलमान हो गए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगे तज़किरा किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं नजर मनी सी इतकाफ बांगा, हुण इतकाफ बवा के ना आप फरमाते ने अपनी नज़र पूरी कर ल। अगर तुम फिर इतका बैठे ये तो है इतका फर्ज। इतका हर आकल हर बालिग हर मुसलमान रोजेदार बैठ सकता है, औरतें भी बैठ सकती ने पर औरतें भी मस्जिद च इतका बैठ सकती है। सुन्नत का तरीका है तो बाहर क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
ماہ رمضان دے آخری دس دن اعتکاف کیتا اللہ دے پاک پیغمبر پہلا پہلے دن دس دن اعتکاف کیتا پھر درمیان والے دس دن اعتکاف کیتا پھر میرے نبی نے آخری دن اعتکاف کیتا آپ فرماندے نے اے میرے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین او جڑی عزت والی رات او ماہ رمضان تے آخری دساں دناں وچ اینوں آخری دساں دناں وچ تلاش کرو اللہ پاک نے اپنے محبوب نوں رات دسی کہ سونیا او جڑی لیلۃ القدر رات ہے نا او فلانی رات اللہ نے اپنے محبوب نوں دسی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نوں دسن واسطے باہر تشریف لے آئے تے باہر دو صحابہ جھگڑ رہے سن تے انہاں دا جھگڑا مٹاندیاں اللہ نے اپنے محبوب دے دل چوں رات ہی کڈ لی کہ کیڑی رات اے پتا کی حکمت جی اللہ دس دین دے بھی او 21 دی رات ہے یا 23 دی رات ہے یا 25 دی رات ہے یا 27 دی رات ہے یا 29 دی رات ہے تے کئیاں بندے آکھنا سی نہ روزے رکھو نہ قرآن پڑھو نہ ذکر اذکار کرو اوہی رات جاگ لینے ہیں معافی تے مل جانی کئی بندے ہو جانے نا انہوں نے آکھنا سی اور رات جاگ لینے ہیں اللہ پاک معاف فرما دے گا اس واسطے نا اللہ چاہندے نے کہ آ میرے بندے میرے کو منگ دے رہن میرے دروازے تے آ دے رہن اللہ نے وہ رات لکا لی تاکہ وہ نا رمضان وہ لب دے ہی رہن میں آسمان تے راضی ہوندا ہی رہا نبی پاک نے فرمایا اس رات نو آخری دساں دناں تلاش کرو آپ فرماندے نے جس دن لیلۃ القدر ہوندی ہے قرآن کہندا ہے تنزل الملائکہ آسمان تو اللہ آسمان دے بوئے کھول دیندے نے فرشتے زمین تے آنا شروع ہو جاندے نے والروح جناب جبریل دی کمان چ آسمان تو فرشتے آندے نے جبریل کولے ایک سبز رنگ دا چنڈا ہوندا ہے کعبۃ اللہ دی چھت دے اتے لیا کے جناب جبریل یہ چنڈا نصب کر دیندے نے اللہ پاک دی زمین تے جبریل فرشتے لے کے کھلر جاندے نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے اے اللہ دے فرشتے زمین تے جاندے نے اے لب دے پھردے نے کوئی بندہ قرآن پڑھ رہا ہوئے کوئی بندہ ذکر اذکار کر رہا ہوئے کوئی سجدے پہ آوے کوئی رکوع کر رہا ہوئے کوئی اللہ کے دعاواں پہ کرتا ہوئے آپ فرماندے نے جبریل او دے ہاتھ وچ جا کے اپنا ہاتھ دے دیندے نے جبریل او دے نال مصافہ کردے نے بندے دے رونگٹے کھڑے ہو جاندے نے پچھلی زندگی دے گناہ معاف ہو جاندے نے صبح تک اے فرشتے اللہ پاک دی زمین تے رہندے نے صبح ہو جاندی ہے جبریل امین آواز دیندے نے فرشتوں آ جاؤ فرشتوں آ جاؤ اے فرشتے واپس آسماناں نوں تر پیندے نے ایک دوجے کولو پچھدے نے اللہ پاک نے اپنے محبوب دی امت دے نال پیار کی کیتا ہے سلوک کی کیتا ہے اگر ایڈی وڈی رات جو آئی سی کئی بندے اعتکاف بیٹھے ہوئے نے کئی بندے قرآن پڑھتے پے نے امام بیکی رحمت اللہ علیہ لکھتے نے جڑا بندہ آخری دس دن اعتکاف بیندا ہے ماہ رمضان دے آخری دس دن اعتکاف بیندا ہے اللہ دے پیغمبر فرماندے نے اللہ انہوں دوواں حجاں تے دو عمریاں دا ثواب عطا فرما دیندے نے آخری دس دن جڑا اعتکاف بیندا ہے دو حجاں تے دو عمریاں دا ثواب تے جڑا بندہ کسے مسلمان دا کم کردا ہے
किसे गरीब का काम करता है अल्लाह की रजा की खातर, क्यों नहीं कर सकता ना काम? जे ओदा काम गवा सकता है तो कर भी सकता है। कई बंदे गरीबा का काम गवादे ने, कई गरीबा का काम करते ने, अल्लाह गरीबा का काम करन दी तौफीक देवे। जेड़ा बंदा किसे गरीब बंदे का काम करता है ते फिर ये जरिए काम हो जाता है, को गरीब थाने काबू आ गया उधर चला गया, किसी गरीब दे को बंदा पैसे नहीं देंदा सी चला गया, उन्हें पैसे देते ने, किसी गरीब का को काम अड़िया खड़ा है ये चला गया तो फिर ये काम हो गया। जेड़ा बंदा किसी गरीब बंदे का काम करता है ये जरिए काम हो जाता है। उत्तों आवाज आती है मेरे बंदे का काम किया ही जा तेन असा 10 साल का इतकाफ का सवाब दे दिता है। 10 साल के इतकाफ का सवाब जेड़ा किसी गरीब का काम करता है ते जेड़ा बंदा एक दिन इतकाफ बैंदा है, एक दिन भी बंदा बह के अल्लाह अल्लाह कर सकता है, कितने कला बह के घंटा भी अल्लाह की इतकाफ का मायना दुनियावी कामों को रुकना है ना। इतकाफ का मायना यह नहीं भी रात को रोदा छड़ के बाहर जाके हुक्का पीना, यह मायना नहीं, ना इतकाफ का यह मायना भी टाइम लग जाए तो सिगरट पी लैनी, ना इतकाफ का यह मायना कि 5-7 मजीते रोटी रोटी खा ली बंदे चले गए चलो 4 गप्पा मार लिया, इतकाफ का मन है। यह मन नहीं, इतकाफ का मन है दुनियावी कमा को रुकने, गल्ला को रुकने, दीन दियां गल्ला कर सकता है, मौली साहब इतकाफ बैठने बात कर सकता है, कारी साहब इतकाफ बैठे कुरान पढ़ा सकता है, खतीब साहब इतकाफ बैठे दर्श दे सकता है, इतकाफ बहन वाला नेकी का हुक्म दस सकता है, अजान कह सकता है, तकबीर कह सकता है, जमात कह सकता है, ये नहीं कि घर जाके पट्ठे बना सकता है, ये नहीं, ये नहीं भी बीबी एक कोली चितकाफ बह जाए तो हांडी रोटी का वेला हो किसी ने गल न करे तो हांडी रोटी पका दे, ये नहीं माना इतकाफ तक, इतकाफ का मन है दुनियावी कामों को रुकने, 10 दिन अल्लाह नू वक्फ करने ने, अल्लाह नू 10 दिन देने ने, ते जिहड़ा बंदा एक दिन इतकाफ बैंदा अल्लाह पाक इस बंदे नू जहन्नम की अग तो एवें दूर फरमा देंदे ने जिवें जमीन तो तीसरा आसमान है, जिवें जमीन तो तीसरा आसमान जिन्नी दूर तीसरा आसमान है। अल्लाह पाक इस बंदे नू जहन्नम की अग कोलों इन्ना दूर फरमा देंदे ने, दुआ करो अल्लाह जहन्नम को दूर फरमा दे, फिर बंदा अगर 10 दिन इतकाफ बवे तो बह सकता है, ते जे वो रात का पता लगे कि वाकई वो रात है ते फिर पढ़ना की, फिर जड़ी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ दसी है ना वह पढ़नी, सियाबी अम्मा जी ऐशा सिद्दीका ताहरा मुतहरा रजी अल्लाह तआला, या मेरे नबी दा सियाबी मेरे मुस्तफा को सवाल करदा कहदा सोने मैनू जो पता लग जाए कि अज लैलतुल कदर ओ रात आ गई है ते फिर मैं की पढ़ा, आप फरमांदे ने तू ए पढ़िया कर अल्लाहुम्मा इन्नका अफूवन
تحبل افوا پاپ انا اللهم انك عفون تحب الافوا پاپ انا پاپ انی بھی پڑھ سکتا ہے یہ دا من اللہ سونے ہاں تسی معافی نو پسند فرما دے جے اللہ میں بھی تیرے کولو معافیاں مانگنا مینو بھی معاف فرما دے تے لیلۃ القدر والی رات فرشتے جبریل کولو پچھدے نے جبریل اج اللہ پاک نے اپنے محبوب دی امت دے نال سلوک کی کیتا ہے آخر ایڈی وڈی رات لنگ گئی ہے جدے اللہ پاک نے قرآن نازل کیتا ہے اتنی بڑی رات جو لنگ گئی ہے اللہ پاک نے اپنے محبوب دی امت دے نال کی سلوک کیتا ہے جناب جبریل امین کہندے نے فرشتوں اللہ پاک نے اپنے محبوب دی ساری امت نو معاف فرما دیتا ہے ساری امت نو معاف سوائے چار قسم دے بندیاں دے اللہ نے سب نو معاف کر دیتا ہے چار قسم دے بندے نے جنہاں نو معافیاں نہیں ملیاں او کیڑے کیڑے بندے نے آغار کریں دوستا کتے اونا چھ تو تا نہیں لکھے آگیا ہے اللہ پاک محفوظ فرما لے فرشتے کہندنے جبریل او کیڑے بات نصیب نے جنانو اللہ پاک نے اتنی بڑی رات دے اندر بھی معاف نہیں کیتا جناب جبریل کہندنے ایک وہ بندہ جڑا شراب پیندا ہے اللہ پاک محفوظ فرمائے آمین کئی روزیاں چ چنگی شراب پیندے جی بلیپتی شراب پینی کیونکہ رب نے روکیا جو ہے بندہ دی مخالفت کرے تے پھر ڈٹ کے تے کرے نا اتو آواز آندی ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੁਆਫੀਆਂ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਸ਼ਰਾਬੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਪਰ ਸ਼ਰਾਬੀਆ ਡਰ ਜਾ ਤੌਬਾ ਕਰ ਜਾ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਮੁਆਫੀਆਂ ਮੰਗ ਲੈ ਅੱਲਾ ਪਿੱਛੇ ਮੁਆਫ ਕਰ ਦੇਗਾ ਰੋਜ਼ਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਰਮ ਕਰ ਜਾ ਕਈ ਬੰਦੇ ਰੋਜ਼ਿਆਂ 'ਚ ਸ਼ਰਾਬ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦੇ ਉਹ ਈਦ ਵਾਲੀ ਰਾਤ ਪੀਂਦੇ عید علی رات اللہ ہدایت نصیب فرمائے اور کنو معافی نہیں مل دی جناب جبریل کہندے نے دوجا بندہ او جڑا ماں پیو دا نافرمان ہے اونوں بھی معافی نہیں مل دی ماپیاں نو ستان والے نو بھی اس رات معافیاں نہیں مل دیاں دعا کرو اللہ ماپیاں دی فرما برداری دی توفیق عطا فرمائے اے تا بھائی پتا ہو تو لگتا جو تم ماں پیو تر جائے پھر پتا لگتا تے جے ماں پیو دی قدر کرے گا نا تے پھر کی ملے گا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے میں جنت دی سیر کیتی تے مینو جنت ایک بندے دے قرآن پڑھ دے دی آواز آئی ایک بندہ قرآن پہ پڑھے جنت نظر نہ آیا آواز آئی میں جبریل کو پوچھیا جبریل اے بندہ کون ہے جڑا نظر نہیں آ رہا جدے قرآن دی آواز آ رہی جڑا جنت چ قرآن پہ پڑھ دا آپ فرماندے نے اے تہاڈا فلانا صحابی او زمین تے قرآن پڑھدا ہے زمین تے او دی آواز جنت چ آن لئی
पढ़दा कुरान जमीन ते आवाज जन्नत च। अल्लाह पाक सानू भी तौफीक अता फरमाए। अल्लाह अकबर। आप फरमांदे ने अल्लाह पाक ने उन्हें इन्नी शान दे छड़ी भी उस जमीन से कुरान पढ़ दे आवाज जन्नत जांदी। अल्लाह दे पाक पैगंबर तशरीफ ले नबी पाक ऐसे आदमी नु मिले जिन्हां नु जगह नहीं ना मिलती, ऐ दरवाजा था नहीं अंदर आ जाने, अंदर जगह आ गई। जेड़े बैठे ने ये नहीं जेड़े पासे खड़े ने ना साथी ओ आन। अल्लाह पाक तुहाडा आना कबूल फरमाए। तुसी बड़ी मेहनत नाल बड़ी बड़ी दूरों चल के आंदे हो, अल्लाह पाक तुहाडे सभना दा आना कबूल फरमाए। पर कई बंदे मैं बड़े टैलीफोन करते हैं जी अज फलाना मौजू कराया जी, अज फलाना मौजू कराया जी। सारिया के मैं मौजू बयान करा तो दो तीन दिन च भी नहीं कर सकता। इस वास्ते जे मसायल होंगे ने समझने चाहिए ने। वैसे भी मेरी जिदन का माह रमजान का चंद चढ़िया न, बहुत ज़्यादा तबीयत खराब है, पता नहीं अल्लाह मंजूरी है जी। तुम दुआ करो अल्लाह पाक से दता फरमा दे। आपने फरमाया भी यार तेरी आवाज मैं जन्नत च सुन के आया, गल की अमल करने आ सुन लो की करदा। कहंदा सोनिया जदों दी मैं होश संभाली है, जदों दा मैं वड्डा होया मैं सूरत संभाली है, उस दिन तो लैके मैं अज तक अपने मापिया नू परेशान नहीं किया, अपने वाले दैन नू परेशान नहीं किया। मेरा मां प्यो मेरे ते खुश है, जिदा मां प्यो ओदे ते खुश है ओदे ते अल्लाह खुश है, जिदी मां राजी है ओदे ते रब राजी है, जिदा बाप राजी है ओदा ओदे ते रब राजी है। ये तो खैर अल्लाह नू पता है न भी मां प्यो जायद नाराज ने कि नजायद नाराज ने, तो अल्लाह नू पता है। बाहर कैद एक गल मैं हूं बड़ी याद आती, कहते ने दुख दुनिया दे केरा लेंदे पाते मावां जदों मर जांदियां, दुख दुनिया दे केरा लेंदे पाते मावां जदों मर जांदियां। कोई कहंदा नहीं हो पुत्र करे आते मावां जदों मर जांदियां, पुत पावे बुरा होवे पर मां बुरा कहंदी नहीं, पुत पावे बुरा होवे पर मां बुरा कहंदी नहीं, मर के भी बच्चियां दा दुख जरा सहंदी नहीं, लगन देंदी नी तत्ती हवा ते मावां जदों मर जांदियां, दुख दुनिया दे केरा लेंदे पाते मावां जदों मर जांदियां। ये कुछ कुदरत का निजाम ही ऐसा है। एक पासे सत्तर वली दुआ करन लग पैन, एक पासे कली मां दुआ करन लग पैन। अल्लाह पाक सत्रह वलिया नालों मां दी दुआ पहला कबूल फरमा लेंदे ने। गल से चोरे ना मां ने दिलों दुआ करनी है, दिलों दिल की गहराई दे नाल बगैर लालच दे बगैर किसे तमे दे मां ने दुआ करनी। अल्लाह मामा को दुआवां लैन की तौफीक अता फरमा। मेरे भाई मां की दुआ से बड़ी शैक। जनाबे जिब्रील कहंदे ने अल्लाह पाक ने सारे जहान नूं माफ कर दिता है पर शराबियां नूं अल्लाह ने माफ नहीं किया।
शराबी बागी बंदे ने अल्लाह रसूल दे बागी बंदे अल्लाह दे ने इंतहू शराब पीन तो रुक जा। अल्लाह पाक दा कुरान कह रहा है शराब ना पीवो, बारे बदमाश शराबा दिया दावता करता है, ये शराबी शराबा भी पींदा है, लोकां नूं भी पिलांदा है, ये माहे रमजान की कदर भी नहीं करता। जनाब जबरील कहंदे ने इस वास्ते अल्लाह पाक ने शराबी नूं माफ नहीं किया। और केड़ा बंदा है जड़ा मापियां दा ना फरमान है, अल्लाह पाक ने ओनू भी माफ नहीं किया। मापियां नूं सतान वाला ओनू भी तां माफी कोई नहीं मिली, बल्कि जड़ा मापियां नूं तंग करता है ओ आप भी तंग हुंदा रहेगा। आप फरमांदे ने मैं मेराज वाली रात एक ऐसा ग्रोह वेखिया सी जिन्हां नूं अग नाल साड़िया जांदा है ते फिर जिंदा हो जांदे ने। अग ला के साड़िया जांदा ये सड़ जांदे ने फिर जिंदा हो जांदे ने, फिर सड़ जांदे ने फिर जिंदा हो जांदे ने। मैं क्या जबरीले बंदे कौन ने जिन्हां नूं अग ला के साड़िया जांदा है? जनाबे जबरील कहंदे ने ये ओ बंदे ने जिहड़े अपने मापियां नूं साड़िया करदे सन, बीवियां दे आखे लग के गल्लां ऐसियां करनियां मां दा कलेजा साड़ देना, अपने बाप दा कलेजा साड़ देना, अपने मां बाप नूं जिहड़ा तंग करदा सी अल्लाह ने सजा दित्ती है। ये 50,000 साल का दिन सड़ते ही रहेंगे। अजीब हालत हो, कई बंदे क्यामत वाले दिन सत्ते जमीना सिर से चुकी खड़े होंगे, सत्ते जमीना। अल्लाह अकबर, अल्लाह सत्त जमीना क्यों जी? सत्त चुकनियां सौखिया ने, तावियां नी आ धुप लगी होवे ना एक तावियां नी चौंदा, कैर दी धुप होगी, कैर दी धुप किड्डी कु कैर दी। आ जरा सूरज ना ये 9 करोड़ मील दूर है, 1 मील से आ जाएगा। आ जमीन जड़ी है ना ये तांबे की है, ये मिट्टी की है, ये तांबे की होगी। कोई दरख्त नहीं होएगा, कोई मकान नहीं होएगा, कोई टीला नहीं होएगा। ये बंदा ने सत्ते जमीना सिर से चुके खड़ा है। सही बुखारी की हदीस, सत जमीन पापिया चुक लेगा। ये कौन है? ये जनाब लोगों दी पैलियां ते कब्जा करने वाला, पलाटा ते नजायज कब्जे करने वाला, गुआंढियां दी कंध दी जिटकू पा ली, जिमीदार सी वटा छांक छांक के डेढ़ कु जगह पा ली, फुट पा ली, कनाल पा ली, यतीमा का हक मार लिया, चुक लिया दा सिर से। जनाबे जबरील कहंदे ने इस रात अल्लाह पाक ने सारिया नूं माफ कर दिता है, पर मापियां दे नाफरमान नूं माफ नहीं किया। और केड़ा बंदा है? अल्लाह पाक ने सारिया नूं माफ कर दिता है लैलतुल कदर दी रात, उस बंदे नूं माफ नहीं किया जिहड़ा रिश्तेदारियां तोड़दा है। लोकी रिश्तेदारियां जोड़दे ने, ये रिश्तेदारियां तोड़दा है। अल्लाह दे ने तू मेरे राह च माल तां खर्च करना ही करना है, जकात तां देनी देनी है, फितराना तां देना ही देना ही, तू मेरे राह च सदका खराज तां करना ही करना है। जे तेरे रिश्तेदार गरीब ने अपने गरीब रिश्तेदारां नूं सदका खराज कीतो ही ते मैं तैनूं दूरा जरा सवाब अता फरमा देवांगा। गरीब रिश्तेदार नूं दित्तिआं अल्लाह पाक बड़ा खुश हुंदा है।
पर गरीब वैसा ही ना हो सलाह की वे तू फितराना मैनू घल दी मैं तेनू घल दया तू जकात मैनू दे दी मैं तेनू दे दया घर दी करे रह जाएगी ए नहीं गरीब होवे तेरा रिश्तेदार तू इफ्तारी तक करवानी करवानी है जे अपने गरीब किसी रिश्तेदार नू कराएगा ते अल्लाह फरमांदे ने मैं तेरे खाते च डबल अजर लिख देवांगा तू किसी गरीब नू कपड़े तो लैके देने देने ने जे अपने रिश्तेदार गरीब नू लैके देगा तेरा भरा गरीब है तेरी भैन गरीब है तेरे रिश्तेदार चाचे बाबे गरीब ने उन्हां नू जे तू अल्लाह दे राज देन लगिया अल्लाह पाक फरमांदे ने जे याद रखेगा अपने गरीबा गरीबा रिश्तेदारां नू देवेगा ते मैं तेनू माफ फरमा छड्डांगा भरा गरीब उहनू बंदा ज़कात भी दे सकदा है भैन गरीब है अल्लाह पाक उहनू अल्लाह पाक वल्लों इजाजत है उहनू सदका खैरात दे सकदा है ज़कात नहीं दे सकता तो मां प्यो नू नहीं दे सकता अपने गरीब रिश्तेदार नू दे सकता हिस्सों की जेड़ा अमीर हो गया रिश्तेदार गरीब ने अपने गरीब रिश्तेदार का ख्याल नहीं करता जनाब जबरील कहते ने फरिश्ते अल्लाह ने सारिया नू माफ कर दिता है पर इस रात अल्लाह ने उन्हें भी माफ कोई नहीं किया और केड़ा बंदा जिन्हों आज दी रात भी माफियां नहीं मिलियां ते कौन बंदा जिदे दिल च कीना है हसद ते बुगद लई फिरदा किसे मुसलमान नू अल्लाह ने नेमत दित्ती है इहनू चाहीदा खुश होवे ते खुश होण दे बजाय ऐवें छड़दा फिरदा ऐवें जनाब कुड़दा फिरदा उच्चों आवाज आंदी है रिज़्क तां मैं दिंदा वां दुकानदारियां ते मैं चलाना वां इज्जतां तां मैं दिंदा वां तू ऐवें ही छड़दा ते कुड़ना पिया अपने दिल विच कीना रखी फिरना है बुगद रखी फिरना है असद रखी फिरना है लैलातुल कदर दी रात सारे जहान नू माफियां मिल सकदियां ने पर अल्लाह पाक कीना रखण वालिया नू माफ नहीं करदे दिल च कीना ना रखिया कर हसद ते बुगद ते कोड़ अपने दिल च ना रखिया कर दिल साफ रखिया कर दिल साफ रखेगा आसमाना वाला खुश हो जाएगा किसे मुसलमान दे बारे च अपने दिल च हसद ना रखिया कर नहीं ते आंदे ने हसद हसद करे न ते ओदी मिसाल एवें ही है जिवें हांडी उबले न ते अपने कंडे साड़दी है एवें हसद जेड़ा है ना हसद कर करके विच ही सड़िया रहिंदा है ते विचे सड़ सड़ के कबरी जा पैंदा है दुआ करो अल्लाह कीने की बीमारी को महफूज फरमाए हसद ना करया करो खुश होया करो अल्लाह पाक दी तकसीम ते अल्लाह पाक तानू हसद की बीमारी को बचाए अद्दाब हां ए जायज अल्लाह पाक ने ए जायज रखे पता की अल्लाह पाक ने किसे बंदे नू माल दिता है ए माल अल्लाह दे राह च खर्च करदा है दूसरा बंदा अपने दिल च सोचदा है इहनू तां अल्लाह पाक ने माल दिता है ए खर्च कर रहा है जे मैनू भी माल देवे ते मैं इहतों भी ज्यादा खर्च करां जे अल्लाह पाक मैनू माल देवे नेकी दिया कम्मा च रश्क जायदे एक बंदा कुरान प्या पढ़ता है एक बंदा तहज्जुद पढ़ता है दूसरा बंदा कहता है
अल्लाह सोने जे मैनू तौफीक देवे ते मैं भी इस तरह करा। ते वैसे दुनियादारी दे माल जाके दुनियादारी दे अंदर आके किसे दे नाल हसदना करया कर, बुगदना करया कर, अपने दिल च कीना ना रखया कर, छड़िया ना कर, नहीं ते अल्लाह पाक ने तैनू माफ नहीं ओ करना। सब तो पहला शैतान बेईमान ने हसद कीता, शैतान ने ते कीता किदे नाल, बाबा जी आदम अलैहि सलाम नाल। ते वेख लो उदों ने हसद कीता ते कयामत तक उहदे ते फिटकारा पिया पैंदियां। अल्लाह पाक महफूज फरमाए तो भाइयो ओ रात लभण वास्ते न लैलतुल कादर दी रात तलाश करन वास्ते 10 दिन इतकाफ पवो, जिन्हों अल्लाह पाक तौफीक देवे ते इतकाफ जड़े न उस मस्जिद च हुंदा है जिथे जुमा जमात हुंदी होवे, पंजे टाइम नमाज हुंदी होवे, जमात हुंदी होवे, उत्थे इतकाफ हुंदा है। रोजा रख के इंसान इतकाफ पवे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी जिंदगी इतकाफ बैठे ने, बल्कि आप का न एक बार इतकाफ रह गया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर शवाल के महीने च यानी कि माह रमजान तो अगले महीने च आपने इतकाफ किया। इतकाफ करन दा ए मतलब हुंदा है कि 10 दिन रोक के इंसान दुनियादारी के कम्मा कोलों अल्लाह की इबादत चला देवे। इमाम बैकी रहमतुल्लाह ने लिखे है फिर अल्लाह पाक इस बंदे नूं दो हज्जां दा ते दो उमरिया का सवाब अता फरमाते। अल्लाह पाक मैनूं तुहानूं तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बीमारां वास्ते दुआ करो, अल्लाह शिफा अता फरमाए। जिहड़े फौत हो गए मौला करीम माफ फरमाए। परेशाना दियां अल्लाह परेशानियां दूर फरमाए, दुखियां दे दुख दूर फरमाए। मरकत वास्ते पैसे इकट्ठे कर लो, सारियां सफां च साथी खड़े हो जाओ। भाई जफर ने माशाल्लाह पैसे दिते ने, भाई साग ने पैसे दिते ने, एक होर मेरा भाई 1000 रुपये दे रहा। अल्लाह तआला कबूल फरमाए। जल्दी जल्दी ना हिम्मत मार लो भाई, साथी हथ खलो ना, अंदर चले जाओ। माशाल्लाह एक होर मेरा साथी 5000।